बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने दो शेयर करनी है। ट्रंप पर कातलाना हमला हुआ है, उसमें ज़ख्मी हुए हैं, इस पे बात करनी है। टाइमिंग बड़ी अहम है, ये हमला कौन कर सकता है, इस पर तफसील से बात करनी है। और यौम कत्ल आइन, आइन को कत्ल करने का दिन मनाया जाएगा, ये फ़ैसला हो चुका है। ये बहुत ही बम्बास्टिक ख़बर है, ये क्या चक्कर है, इस पर भी बात करनी है। यार मुझे आप ना बार बार मैसेज कर रहे हैं, और कुछ दोस्त तो बिल्कुल बहुत मतलब कॉल्स भी आई और मैसेजेस भी, कि नकवी साहब आपको पता है, आप बताएं वज़ीर आज़म साहब ने इस्तीफ़े की धमकी क्यों दी, ये क्यों कहा कि मैं प्रेशर नहीं लूँगा, इस्तीफ़ा दे दूँगा। यार ये चक्कर क्या है? असल में आप भी ना सारा जिहाद ज़फ़र नकवी से कराना चाहते हैं। चलें, मैं ज़रा हिम्मत करके अगले वीडियो में ज़रूर देखिएगा, मैं ज़रा हिम्मत करके इससे अगली वीडियो में ज़रूर बताने लगा हूँ कि वज़ीर आज़म साहब ने इस्तीफ़े की धमकी क्यों दी। ये चक्कर क्या है? कोई बहुत ही गंभीर चक्कर है। सारा जिहाद आपने मुझसे ही करवाना है ना, ज़फ़र नकवी से। वो मुझे याद आ गया, एक दफ़ा नवाज़ शरीफ साहब ने कहा था कि आप कहते हैं कदम बढ़ाओ नवाज़ शरीफ, हम तुम्हारे साथ हैं। नवाज़ शरीफ ने जब कदम बढ़ाया, पीछे मुड़ के देखा तो कोई भी नहीं था। तो बात ये है कि अगर आपने सारा जिहाद मुझसे ही करवाना है तो चलें ठीक है, मैं भी हिम्मत करके फिर अगली वीडियो में मैं बताऊंगा कि वज़ीर आज़म साहब ने इस्तीफ़े की धमकी क्यों दी। ये पिछली वीडियो में तो मैंने कह दिया था यार, वैसे ही उन्होंने मामूल की बयान दिया है, लेकिन आप भी, मैं हमेशा ही कहता हूँ कि मेरे जो व्यूवर्स हैं वो मुझसे ज़्यादा समझदार हैं, तो इस वजह से मैं पूरी कोशिश करता हूँ हिम्मत करके मैं बताऊँगा कि वज़ीर आज़म साहब ने इस्तीफ़े की धमकी क्यों दी। ये क्या चक्कर है? बहुत ही कुछ गंभीर सूरत हाल है, अल्लाह माफ़ करे। और यौम कत्ल आइन बहुत बड़ी बात है भाई, ये मनाने का फ़ैसला हुआ है। ये क्या चक्कर है, इस पे ज़रूर बात करता हूँ। पहले आ जाएं ट्रंप की। ये ट्रंप साहब कर रहे थे पेंसिल्वेनिया में रैली, और शहर था या वो कस्बा था बटलर, उनमें उन पर कातलाना हमला हुआ है। वो तकरीर कर रहे थे, उनके दाएं कान के ऊपर गोली लगी है, वो ज़ख्मी हुए हैं, शदीद मज़म्मत है। तो पुरतशद्दुद कार्रवाई, किसी भी पुरतशद्दुद कार्रवाई की मज़म्मत और होनी भी चाहिए। और अब ये वो बच गए, शुक्र है। और दूसरी बात ये है कि उनका वो जो हमला आवर था वो मारा गया। अब ये किसने किया, बहुत सारी बात वो कह रहे हैं कि 100-150 मीटर के फासले पर रैली के मकाम से कोई एक छत पर था वो, और फिर उसके बाद जनाब वो उनको मारा गया। दूसरा जो हमला आवर था वो शदीद ज़ख्मी है, एक से ज़्यादा हमला आवर थे, जिसने चलाई 20 साला, वो तो मारा गया। कोई एक शहरी भी, वो भी हलाक हो गया है। अच्छा, अब इसमें बहुत सारी बातें हैं, आपने तफसील मालूम कर ली सारा कुछ। मैंने देखा, मैंने कहा यार अमेरिका के और भी सदूर पे हमले होते रहे हैं, इवन अब्राहम लिंकन और जॉन एफ कैनेडी, ये तो हलाक हो गए थे, और बाकी भी रूजवेल्ट और साथ और भी बहुत सारे ट्रूमैन, उन पर हमला हुआ, उन पे गोलियां चलीं, किसी के गार्ड वो हलाक हुआ, कोई ख़ुद ज़ख्मी हुआ वगैरह, बहुत सारे, कोई निस्फ दर्जन से ज़्यादा अमरीकी, बराक ओबामा पे भी एक हमला हुआ था, निस्फ दर्जन से ज़्यादा अमरीकी सदूर पर हमले हुए, और दो तीन तो उनमें हलाक भी हुए, बाकी ज़ख्मी भी हुए, कुछ बच भी गए। तो बहरहाल ट्रंप पे भी हमला हुआ। टाइमिंग बड़ी अहम है। मैं वो सोच रहा था, मैंने कहा ट्रंप के पिछले कुछ दिनों में मैंने कुछ बयानात देखे, बड़ी तनकीद की उन्होंने। एक तो गज़ा जंग के बारे में कहा कि वो बंद की जाए और इंसानों का कत्ल बंद किया जाए, इस तरह की बात की है। ये मामूली बात नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है। दूसरी बात ये है कि उन्होंने उस तरीके से भी नेतन्याहू पर तनकीद की, और ये कहा उन्होंने कि बहुत सारे हवालों से, इसी जंग के हवाले से भी और उनकी कमज़ोरी के हवाले से भी, उन्होंने हिज़्बुल्लाह को स्मार्ट कहा और इसराइली वज़ीर दिफा को बेवकूफ़ और अहमक कहा। कुछ बहुत ही ख़तरनाक बयानात थे।
تو یہ اس فیکٹر کو بھی آپ کو پتہ ہے وہاں پہ وہ لابی بہت سٹرانگ ہے، تو آپ کو پتہ ہے کہ اس کو بھی آپ فلی طور پہ اگنور نہیں کر سکتے۔ ایک حملہ، اب وہ اس حملے کو اس حملے کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے جناب، جو حملہ عمران خان صاحب پہ ہوا تھا یہاں پر، اور وہ حملہ وہ بھی آپ کو اب دیکھتے ہیں کہ ٹرمپ بھی کوئی ٹانگ پر کوئی پلستر چڑھاتے ہیں یا نہیں چڑھاتے، اور کان پر کوئی یا سر پہ پلستر چڑھاتے ہیں یا نہیں چڑھاتے، اور پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ریلیوں میں یا ویسے ہی جاتے ہوئے سر پہ بالٹی پہنتے ہیں یا نہیں پہنتے۔ مطلب وہ بہت ہی بہادر تھے نا جن کے بارے میں کہا گیا۔ اور ساتھ ہی جناب عمران خان صاحب وہ اس وقت بھی یہی کہتے، اب یہ میں آپ کو چھوٹا سا کلپ آپ نے پہلے بھی سنا ہوگا نو ڈاؤٹ، لیکن چھوٹا سا کلپ ویسے ہی سنوانا چاہتا ہوں، دکھانا نہیں سنوانا ہے، یہ آپ ذرا سنیں اور ساتھ دھنیں، اور پھر میں یوم قتل آئین پر آتا ہوں۔ یہ لیں۔ ہمارا عمران اسماعیل جو سندھ کے گورنر تھے، 4 گولیاں اس کے کپڑوں میں سے نکلی، بچ گیا۔ 4 گولیاں اس کے کپڑوں میں سے نکلی، ٹھیک ہے نا، یعنی جیسے لوگ جیبوں میں پتہ نہیں یہ کوئی کسی پین کلر کی بات کر رہے تھے، وہ جو گولیاں ہوتی ہیں۔ تو بہرحال خیر، اس میں آتا ہوں یوم قتل آئین پر۔ مجھے پین کلر سے یاد آ گیا کہ حکومت نے دواؤں کے، یہ جو جان بچانے والی دوائیں ہوتی ہیں یار، اس کی قیمتیں بہت بڑھا دی ہیں، چاہے وہ شوگر کی ہوں، چاہے وہ دوسری ہارٹ کی دوائیاں ہوں، کوئی اور دوائیاں ہوں، بہت مطلب 50% سے لے کر 700-800% تک لوگوں کی چیخیں پہلے بھی نکل گئیں۔ اور یہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں، یہ کوئی عیاشی تو ہے نہیں۔ پچھلے دنوں اب مسئلہ یہ ہے، ہر بندہ مڈل کلاس بھی یہی کوشش کرتا ہے میں کسی اچھی کمپنی کی لوں یار، کہیں 2 نمبر کمپنیاں بھی بہت زیادہ ہیں، ان کے ہتھے نہ چڑھ جاؤں۔ اب غریب لوگ جو اچھی کمپنیاں ہیں ان کے تو وہ بہت زیادہ مہنگی ہو گئی ہیں، اور غریب لوگ جو پھر دوسری کمپنیاں ہیں وہ پتہ ہی کوئی نہیں چلتا یہ کمپنی اصلی ہے یا جعلی ہے یا 2 نمبر ہے، فیک ہے، یہ کس طرح کی دوائی بنا رہی ہے، وہ سستے کے چکر میں ادھر جاتے ہیں، اور وہ بھی سستی نہیں ہوتی، وہ بھی پھر مہنگی ہو گئی ہے۔ تو اب آپ یقین کیجئے، میں نے شوگر بلڈ پریشر کی اپنی دوا لی، کچھ 6,000 روپے کی دوا آ گئی۔ یہ بہت بڑا نا ظلم ہے کہ آپ مہینے کی 6,000 روپے کی دوا، ایک مڈل کلاس بندہ وہ کس طریقے سے 6,000 روپے کی دوا اپنی لے۔ اب میں کیا کہہ سکتا ہوں، یہ عیاشی ہے نہیں، یہ تو انتہائی مجبوری ہے دوا کھانا، اور دوا بھی آپ غریب کی پہنچ سے اس طریقے سے کھانے سے بھی زیادہ ضروری ہوتی ہے کہ یار یہ جو دوا ہے۔ یوم قتل آئین، آپ خوش نہ ہوں، یوم قتل یہ بڑی دلچسپ سٹوری ہے۔ ویسے میں آپ کو یہ بتا دوں، یہ جو یوم قتل آئین منانے کا فیصلہ کیا گیا، یعنی آئین کو قتل کرنے والا دن، ٹھیک ہے نا، یہ منایا جائے گا۔ اور یہ سٹوری بڑی دلچسپ ہے، آپ نے ساتھ رہنا ہے، آپ نے سننا ہے، ٹھیک ہو گیا نا۔ اور ساتھ ہی آپ نے تہیہ یہ بھی کرنا ہے کہ جو ہمارے واٹر پروجیکٹس چل رہے ہیں ان کے ایک اپنے مرحومین کے ایصال ثواب کے لیے آپ نے ایک واٹر پروجیکٹ ضرور لگانا ہے، کیونکہ ہم بہت سی رجسٹریشن کر چکے ہیں مساجد کی۔ ہم مساجد اللہ کے گھر کے دروازے پہ لگاتے ہیں تاکہ اللہ کے گھر سے اللہ کی مخلوق بھر بھر کے پانی لے کے جائے، آپ کو جھولیاں اٹھا اٹھا کے دعائیں کرے، آپ کے مرحومین کے لیے بھی، آپ کے اپنے لیے، فیملی کے لیے، بچوں کے لیے صحت و سلامتی کے لیے۔ جب وہ پانی پیتے ہیں ان کا عید کا سا سما ہوتا ہے، وہ جوڑوں والے پانی سے جب آپ ان کو میٹھا اور ٹھنڈا پانی پرووائڈ کرتے ہیں وہ بہت دعائیں دیتے ہیں۔ ایک واٹر پروجیکٹ ضرور لگوائیں۔ آپ ایک بندہ نہیں، ویسے کسی بندے نے 6 بھی لگوائے ہیں، لیکن آپ 2 3 4 5 6 مل کے بھی لگوا سکتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ اچھا، اب آ جائیں یوم قتل آئین پر۔ سٹوری بڑی دلچسپ ہے، اور زیادہ دلچسپ پہلو یہ ہے کہ یہ ہوا کیا تھا اصل میں۔ یہ نریندر مودی کی حکومت نے یوم قتل آئین منانے کا فیصلہ کیا ہے۔ اگلے سال سے 25 جون کو یوم قتل آئین منایا جائے گا۔ اچھا، ویسے نریندر مودی، میں دیکھ رہا تھا ابھی جو ضمنی الیکشن ہوئے، حالانکہ ضمنی الیکشن حکومتیں جیتتی ہیں،
लेकिन 13 ज़िमनी इलेक्शन हुए हैं, 10 नरेंद्र मोदी हार गया है, 10 सीटें अपोजिशन ने जीती हैं, सिर्फ 2 नरेंद्र मोदी ने जीती हैं, मतलब उनकी जमात या उनके इत्तेहादियों ने, एक आज़ाद जीत गया है। तो ये बहुत ख़तरनाक साइन है, ठीक है। लेकिन चलें, जमहूरियत है, चलती रहती है। और उन्होंने अब फैसला किया है कि हम 25 जून को यौम कत्ल आइन मनाएंगे। 25 जून को एमरजेंसी लगी थी, 25 जून 1975 एमरजेंसी लगी थी भारत में, और लगाई किसने थी? इंदिरा गांधी ने, वही जो जवाहरलाल नेहरू की बेटी थी, उन्होंने एमरजेंसी लगाई भारत की आम दिनों के हिसाब से। हालांकि जब उनकी 1968 में गालिबन चीन के साथ जंग हुई, एक एमरजेंसी उस वक़्त भी लगी, एक एमरजेंसी 1971 पाक भारत जंग में भी लगी। लेकिन आइन में ये है कि आप जंग में लगा सकते हैं, लेकिन जो इंदिरा गांधी ने एमरजेंसी लगाई थी वो एमरजेंसी बड़ी ख़तरनाक थी, और जिसकी वजह से उसके बाद फिर कांग्रेस को शर्मनाक शिकस्त का भी सामना करना पड़ा था। बहुत सारी ये ज़रूर सुनिएगा उन्होंने लगाई क्यों थी, ये ज़रूर सुनिएगा उन्होंने क्यों लगाई थी। ये बहुत एक सबक आमोज स्टोरी है। उन्होंने जब एमरजेंसी लगाई तो मीडिया पर कदगन लग गई। उन्होंने जब एमरजेंसी लगाई तो 11 लाख अफराद को गिरफ्तार किया गया। अटल बिहारी वाजपेयी, LK अडवाणी समेत मुतअद्दिद रहनुमा अपोजिशन के वो जेलों में चले गए। इसी तरीके से लोगों की ज़बरदस्ती वहाँ मर्दों की नसबंदी की गई, ये आबादी को कंट्रोल करने के लिए, और ये ज़बरदस्ती की गई। लोग अदालतों में जा नहीं सकते क्योंकि हुकूक सस्पेंड हो जाती हैं एमरजेंसी में। एमरजेंसी लगी क्यों? ठीक हो गया ना? फिर आपको समझ आएगी कि यह एमरजेंसी क्यों लगी थी। इंदिरा गांधी ने इलेक्शन जीता 1971। 1971 में कांग्रेस जीती थी, तकरीबन कोई 550 सीटें थी, गालिबन 358 सीटें बड़ी ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी के साथ आई थी। इंदिरा गांधी ने भी एक अपना इलेक्शन जीता, और इंदिरा गांधी के मुकाबले में जो राजनारायण इलेक्शन हारा था, इंदिरा गांधी ने वो इलेक्शन अच्छे खासे मार्जिन से जीता। वो तकरीबन उनके कोई 1,80,000 से ज़्यादा वोट थे, या 1,83,84 गालिबन। और जो राजनारायण थे उनके वोट थे 71,000 या 70,000, ठीक है। तो अच्छा खासा मार्जिन है, लाख से भी ज़्यादा का मार्जिन है। बाद में वो जो नारायण थे, राजनारायण, वो अदालत चले गए, इलाहाबाद हाई कोर्ट, और उन्होंने कहा कि देखें, इंदिरा गांधी ने अपने वज़ीर आज़म होने का फ़ायदा उठाया, क्योंकि वहाँ पर किसी किस्म की केयर टेकर हुकूमत नहीं आती होती इंडिया में। वहाँ पे वही वज़ीर आज़म रहता है, वही वोट करवाता है, वही इलेक्शन करवाता है, और फिर उसके बाद अगर वो जीतता है तो कंटिन्यू रखता है, अगर वो हारता है तो फिर वो चला जाता है। तो उन्होंने कहा, उनके जो मद्दे मुकाबिल उम्मीदवार थे, उन्होंने कहा कि इन्होंने रियासती मशीनरी का इस्तेमाल किया, उन्होंने इंडियन एयरफोर्स के हथियारों तक का इस्तेमाल किया, उन्होंने रियासती वसाइल को झोंका, और यहाँ पर मेरे ख़िलाफ़ वो इलेक्शन जीती। जब इसकी इंक्वायरी की गई तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने ये फ़ैसला दिया कि जी बिल्कुल ऐसा ही हुआ, और उन्होंने उस इलेक्शन को मनसूख कर दिया, और इंदिरा गांधी पर इंडिया में अगले 6 साल तक इलेक्शन लड़ने पर पाबंदी लगा दी। उनको नाअहल करार दिया गया कि इंदिरा गांधी अगले 6 साल तक इलेक्शन नहीं लड़ सकती। अब इंदिरा गांधी फौरी तौर पे सुप्रीम कोर्ट भागी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अभी हम फौरी तौर पे ये कर रहे हैं कि अभी आप प्राइम मिनिस्टर की सीट पे रह सकती हैं, लेकिन एक पार्लियामेंटेरियन के तौर पर, लोकसभा के मेंबर के तौर पर किसी भी लेजिस्लेशन में हमारा जब तक फैसला नहीं हो जाता तो आप वोट नहीं दे सकती। अब ये ख़तरे की घंटी थी। उधर से रहनुमाओं ने वो शुरू कर दिया, यानी कि एहतजाज शुरू कर दिया तमाम ने, और पूरे मुल्क में इंदिरा गांधी ने उस को बना के एक यूँ समझ लीजिए कि बदअमनी को एक बहाना बना के 21 को ये फ़ैसला आया, 21 जून 1975 को, और 25 जून को रात को जो है ना, उन्होंने सदर, उस वक़्त के वो सदर कौन से थे, मोहम्मद अली के, अहमद अली क्या उनका नाम था, उनको जो है ना उन्होंने तजवीज़ दी कि आपने एमरजेंसी लगानी है। वो एमरजेंसी लगाई, और आज चाहे वो सियासी फ़ैसला हो, लेकिन मैं समझता हूँ कि बहुत ही ज़बरदस्त फ़ैसला है नरेंद्र मोदी का
کہ انہوں نے یوم قتل آئین منایا ہے۔ انہوں نے کہا اگلے 25 جون کو، اب تو گزر گیا لیکن اگلے سال سے ہر سال 25 جون کو یوم قتل آئین منایا جائے گا کہ ہمارا آئین اس ایمرجنسی کے نتیجے میں قتل ہوا تھا، ہمارا آئین کا خون ہوا تھا، اور پتہ نہیں نہ جانے ہمارے آئین کا کتنی دفعہ خون ہوا۔ ہمارے آئین کے قتل بھی اور قاتل بھی دندناتے پھر رہے ہیں، اور چاہے وہ جنرل ضیاء الحق ہو، چاہے وہ جناب پہلا قاتل ہو ایوب خان، چاہے وہ یحییٰ خان ہو، چاہے وہ مشرف ہوں، چاہے کوئی بھی ہو، آج انہی کا ایک کا تو نواسہ یہاں پر بڑی بڑی انقلابی تقریریں کر رہا ہے، جناب پوتا یہ عمر ایوب صاحب جو جنرل ایوب کے پوتے ہیں، وہ جناب بڑی بڑی تقریریں کر رہا ہے، جن کے دادا نے فوج میں پلاٹوں کا رواج نکالا تھا، ٹھیک ہے نا، اور جن کے دادا نے پہلا آئین توڑا تھا، اور جن کے دادا نے پہلا مارشل لاء لگایا تھا، اور یہ اس طرح کے آمر اور اس طرح کے تالے آزما انہوں نے، اور ہم کون کون سی جگہ پر کیسے کیسے یوم، ہم تو اگر منانا شروع کریں تو یہ تو ایام قتل آئین ہمیں منانا پڑے گا، ہمیں یوم نہیں، ہمارے تو ایام، ہم کا کیا کہیں گے 1958 والا منائیں، 1971 والا منائیں، ہم کیا کہیں گے کہ جناب وہاں پر جو ہے نا یہ جو 1970 کا منائیں، ہم کیا کہیں گے کہ یہ 1999 کا منائیں، ہم کیا کہیں گے، یہ مطلب وہ کوئی کسی طریقے سے آئین کو یا ایمرجنسی والا منائیں، کو سسپینڈ رہا، کوئی ایمرجنسی پلس لگ گیا، کبھی مارشل لاء لگ گئے، اور کسی نے کہہ دیا، اور ہم کون سا یوم قتل آئین منائیں، ہم آئین کو ری رائٹ کرنے والا دن منائیں، ہم آئین کو منسوخ کرنے والا دن منائیں۔ یہاں تو رتے بھونڈوں نے بھی کسر نہیں چھوڑی، اور یہاں تو کالے بھونڈوں نے بھی کسر نہیں چھوڑی، جس کی مرضی آئی اس نے، جیسے مشرف نے کہا تھا کہ کانسٹیٹیوشن از جسٹ لائک اے پیس آف پیپر اٹ شوڈ بی تھرون ان دا ڈسٹ بن۔ آپ اندازہ کیجئے کہ آئین، وہ کہتا ہے، مشرف نے کہا کہ آئین تو ایک کاغذ کا ٹکڑا ہے، اسے ردی کی ٹوکری میں پھینک دینا چاہیے، اور 2 دن پہلے 8 کالے بھونڈوں نے اس پر مہر تصدیق ثبت کر دی کہ واقعی آئین کچھ نہیں ہے، یہ محبت، یہ نفرت، یہ معاشقے اور یہ ساری چیزیں، یہ سارا کچھ ہوتا ہے۔ آئین کیا ہے؟ آپ آئیں نہ آئیں، آپ درخواست دیں نہ دیں، آپ کچھ مانگیں نہ مانگیں، بن مانگے آپ کو مل جائے گا۔ یہ وہی جیسے عظمہ بخاری صاحبہ نے کہا کہ یہ مہربانی سمجھو کہ انہوں نے یہ سیٹیں پی ٹی آئی کو دیں، وہ چاہتے تو یہ سیٹیں وہ انڈیا کو بھی دے سکتے تھے، وہ چاہتے تو یہ سیٹیں وہ بنگلہ دیش کو بھی دے سکتے تھے، بالکل ایسا ہی ہے۔ یہاں انی مچی ہے بھائی، جہاں پہ انی مچی ہو، اندھیر نگری ہو، وہاں کس نے پوچھنا ہے کہ آپ نے اٹھا کے یہ سیٹیں افغانستان کو دے دیں، آپ نے بنگلہ دیش کو دے دی، وہ گئے ہی نہیں ہیں، ان کو آپ نے نواز دیا۔ اور جس طریقے سے گھر بیٹھے، خواجہ آصف صاحب کہہ رہے تھے ہوم ڈیلیوری فیصلہ ہے، سر میرا خیال ہے پھر ہوم ڈیلیوری سے بھی، ہم جیسے جب کوئی منگواتے ہیں نا چیز، ہوم ڈیلیوری خود ہی کرتے ہیں نا، آپ کے نوکر چاکر منگواتے ہوں گے، آپ کو ہوم ڈیلیوری کا بھی نہیں، ہوم ڈیلیوری میں بھی ایک درخواست دینا پڑتی ہے، ایک ڈیمانڈ کرنا پڑتی ہے، ایک آن لائن آرڈر کرانا پڑتا ہے، ایک خود ریکویسٹ کرنا پڑتی ہے ایک طرح سے۔ ہوم ڈیلیوری ایسا تو نہیں، آج یہ تو گفٹ ملا ہے، یہ کون سی ہوم ڈیلیوری ہے؟ یہ تو گفٹ میں، بن مانگے تو کوئی ہوم ڈیلیوری ہوتی نہیں ہے۔ آپ کہہ رہے ہیں بن مانگے ہوم ڈیلیوری ہو گئی ہے، سر بن مانگے گفٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہو گیا نا، بن مانگے گفٹ ہوتا ہے، بن مانگے بونس ہوتا ہے، یہ بونس ملا ہے، یہ گفٹ ملا ہے۔ اور گفٹ کس طرح سے وہ پھر سے مجھے عظمہ بخاری صاحبہ کی بات یاد آ گئی، وہ کہتے ہیں کہ یہ محبت تو ہم نے ہیر رانجھا اور سونی ماہیوال کی بھی نہیں دیکھی، جو 8 کالے بھونڈوں اور عمران خان کی محبت۔ پتہ نہیں اب عمران خان کی 8 کالے بھونڈوں کی محبت ہے، یا پھر یہ وہی کبھی ساس کی محبت ہے تو کبھی بیگمات کی محبت ہے۔ یہاں پر احساس ہار جاتا ہے اور ساس جیت جاتی ہے، یہاں پہ معاملات ہار جاتے ہیں، بیگمات جیت جاتی ہیں۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، آپ کا بہت بہت شکریہ۔